नाज़रीन इकराम, जिस वक्त ये रिकॉर्डिंग आप देखेंगे उस वक्त रमज़ानुल मुबारक के आखिरी लम्हात या आखिरी अय्याम चल रहे होंगे। अल्लाह ताला हमें रमज़ानुल मुबारक का इख्तिताम अच्छा करने की तौफ़ीक दे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़रमान है कि इन्नमल आमालु बिल ख़वातीम, के आमाल का दारोमदार ख़ात्मे पे है। और रमज़ानुल मुबारक के बाद अल्लाह ताला से हम दुआ करते हैं कि रमज़ान के असरात हम पर बाकी रहें। जो रमज़ान के बाद शव्वाल का आगाज़ होता है तो आप सब जानते हैं कि जो यकम शव्वाल को अल्लाह ताला ने हमें एक त्यौहार नसीब फरमाया है जिसको ईद उल फ़ितर कहते हैं। और नाज़रीन किराम, मैं यहाँ ये भी बात ऐड कर दूँ कि बहुत से असलाफ़ ये बात कहा करते थे कि जिसकी ज़िंदगी रमज़ान की तरह होगी तो उसकी मौत के बाद जो उसकी ज़िंदगी होगी वो ईद की तरह होगी। जब ईद आती है मुल्क भर में, दुनिया भर में, तो एक सवाल पैदा होता है कि ईद कब की जाए, सऊदी अरब के साथ ईद की जाए या अपनी रोयत के लिहाज से ईद की जाए। मैं इस हवाले से सबसे पहले आपको ये बता दूं कि पाकिस्तान में ईद जो है वो किस दिन हो सकती है, जुमे को या हफ्ते को। जुमेरात को पाकिस्तान में 29वां रोज़ा होगा और जुमे को या तो ईद होगी या फिर जो है वो 30वां रोज़ा होगा। इस हवाले से ये बात जहन में रहे कि जब चाँद पैदा होता है, नया चाँद की बर्थ होती है, तो उसके कोई 16-17 घंटों के बाद या 20 घंटे की जब उसकी उम्र हो जाती है तो वो काबिल रोयत होता है, विज़िबल होता है, उसको देखा जा सकता है। अगर उसकी उम्र उससे कम हो तो उसका देखना उतना ही मुश्किल और नामुमकिन होता जाता है। अगर हम बात करें जुमेरात को चाँद कब पैदा होगा, तो ये बात जहन में रहे कि जो इंटरनेशनल टाइम होता है जिसको यूटी कहते हैं, उसके मुताबिक जो चाँद की पैदाइश होगी वो रात को 1:23 पे होगी। और जो वो वाला टाइम है उसका और पाकिस्तान के टाइम का 5 घंटों का फ़र्क है। इसका मतलब ये है कि अगर वहाँ पे रात को 1:23 पे चाँद की पैदाइश हो रही है तो पाकिस्तान में उस वक्त सुबह के 6:23 हो रहे होंगे। 5 घंटे आगे चले जाएं तो 6:23 हो रहे होंगे जुमेरात की सुबह के। और आप अंदाज़ा लगा लें कि मैंने कहा कि जब सूरज गुरूब होता है उस वक्त अगर चाँद की उम्र 16, 17, 18 या 20 घंटे हो तो वो नज़र आ सकता है। तो अगर हम इस चाँद को देखें तो आजकल पाकिस्तान में जो गुरूब आफ्ताब है वो करीब कोई 6:15 बजे हो रहा है या 6:15 बजे हो रहा होगा। इसका मतलब ये है कि अगर 6:23 पे सुबह को चाँद पैदा हुआ है और शाम को सूरज गुरूब होता है 6:15 बजे या 6:20 पे, तो इसका मतलब ये है कि उस वक्त चाँद की उम्र 12 घंटे होगी। इसका मतलब ये है कि जुमेरात की शाम को जब पाकिस्तान में 29वां रोज़ा होगा तो चाँद के नज़र आने के इम्कानात नहीं हैं या बहुत ही ज़्यादा मादूम हैं। ना होने के बराबर चांसेस हैं कि पाकिस्तान में चाँद नज़र आ सके। अगला रोज़ा जब 30वां रोज़ा होगा जुमे वाले दिन, तो आप अंदाज़ा लगा लें कि 24 घंटे जब शाम को मज़ीद गुजर जाएंगे तो चाँद की उम्र हो चुकी होगी 24 और 12 घंटे 36 घंटे तकरीबन चाँद की उम्र होगी जुमे की शाम को। तो जुमे की शाम को जब 30 रोज़े पूरे हो जाएंगे तो ज़ाहिर है कि चाँद भी वाज़ेह तौर पे देखा जा सकेगा और लोग अगर मतला अब आलूद ना हुआ तो लोग जो है वो चाँद को बआसानी देख लेंगे। और यही इस्लाम का हुक्म है कि सूमू लिरुयतिही व अफ्तिरू लिरुयतिही, चाँद को देख के रोज़ा रखो और चाँद को देख के ही इफ़्तार करो, यानी चाँद को देख के रमज़ान का आगाज़ करो और चाँद को देख के ही तुम ईद अपनी करो। और जो है वो सही मुस्लिम की रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे इरशाद फरमाया कि अगर तुम पर जो चाँद नज़र आना बादलों की वजह से मुमकिन ना हो तो फिर तुम 30 का अदद पूरा कर लो। मतलब ये कि 29 की शाम को अगर चाँद नज़र नहीं आया और बादल मौजूद हैं और इसका मतलब यह है कि आप लोगों को चाहिए, एक मुसलमान को चाहिए कि वो अगला दिन 30वां रोज़ा रखे और उसके बाद जो है वो 30 रोज़े पूरे करके वो ईद कर ले। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़रमान है। इस हवाले से कई लोग ये इश्काल पैदा करते हैं या जहन में ये डाउट पैदा होता है कि जब सऊदी अरब में चाँद नज़र आ गया या उनकी ईद हमसे पहले हो गई या रमज़ान हमसे एक दिन पहले हो गया तो हम सऊदी अरब के साथ या किसी और मुल्क के साथ ईद या रमज़ान का आगाज़ क्यों ना करें।
تو اس کا جواب اسی حدیث میں ہے جو میں نے ابھی آپ کے سامنے پڑھی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ سوموا لرؤیتہ و افطروا لرؤیتہ، کہ تم چاند کو دیکھ کے ہی آغاز کرو رمضان کا اور چاند کو دیکھ کے ہی عید کا آغاز کرو۔ تو ہمارے مطلع کے مطابق یا ہمارے ملک کے مطابق جب چاند کی رویت ہوگی، جب جو حلال کمیٹی ہے، رویت حلال کمیٹی ہے، جب وہ اعلان کرے گی شہادتوں کے موصول ہونے کے بعد، تو اس کے بعد ہی جو ہے وہ عید کا اعلان کیا جائے گا۔ ہمارے ہاں بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ جو میڈیا کے نمائندے ہوتے ہیں وہاں موجود ہوتے ہیں۔ ابھی جب رمضان کا آغاز ہوا تو دیکھا گیا کہ جو میڈیا کے نمائندے ہوتے ہیں وہ چاہ رہے ہوتے ہیں کہ جلدی سے کوئی نہ کوئی خبر آ جائے تاکہ ہمارا چینل سب سے پہلے جو ہے وہ بریکنگ نیوز دینے میں کامیاب ہو جائے۔ اور میں دیکھ رہا تھا کہ ابھی اعلان نہیں ہوا تھا، اور ابھی جو ہے اعلان کے الفاظ کا جب وہ تعارف کرواتے ہیں جو اس کے ذمہ دار ہیں رویت حلال کمیٹی کے عبدالخبیر آزاد صاحب، ابھی انہوں نے اعلان نہیں کیا تھا، لیکن اس سے پہلے ہی مختلف نیوز چینلز پہ جو ہے یہ پٹی چلنا شروع ہو گئی تھی کہ کل سے رمضان شروع ہو رہا ہے۔ تو اس حوالے سے جو ایک رویت حلال کمیٹی ہے اس کو اپنا کام کرنے دینا چاہیے، اور ان کو کسی بھی طرح سے پریشرائز نہیں کرنا چاہیے کہ فلاں ملک میں ہو گئی ہے تو یہاں پہ بھی لازمی ہو، فلاں جگہ پہ ہو گئی ہے تو یہاں پہ بھی لازمی ہو۔ ایک سٹرکچر ہے، ایک نظام ہے جو کہ چاند کو دیکھتا ہے، شہادتوں کو موصول کرتا ہے، شہادتوں کو ویریفائی کرتا ہے، اور اس کے بعد رمضان کا یا عید کا اعلان کیا جاتا ہے۔ جہاں تک سعودی عرب کی عید کی بات ہے تو سعودی عرب کی رویت کے حوالے سے ہم پہلے بھی کئی دفعہ بات کر چکے ہیں، کئی دفعہ ریکارڈنگز کروا چکے ہیں کہ سعودی عرب کی رویت کے حوالے سے کئی سارے اشکالات موجود ہیں، کئی سارے سوالات موجود ہیں۔ اصل میں سعودی عرب میں رویت سے زیادہ جو ان کا کیلنڈر ہے یا ان کا ایک رول ہے، ایک اور جس کی میں تفصیل میں نہیں جانا چاہتا، ایک CCD امیجنگ ہوتی ہے جس کے ذریعے سے جب چاند قابل رویت نہیں بھی ہوتا اس کے ذریعے سے چاند کی تصویر نکالی جا سکتی ہے۔ تو اس طرح کی چیزوں کی بنیاد پہ، یا آپ سمجھ لیں کہ سائنٹیفیکلی، سائنسی بنیاد پہ، سائنسی آلات کی بنیاد پہ سعودی عرب پہ بہت دفعہ عید کا یا رمضان کا آغاز کر لیا جاتا ہے، اور ان کے دیکھا دیکھی باقی پورے مڈل ایسٹ میں اور باقی یورپ میں، امریکہ وغیرہ میں بھی ان کی اسی رویت کو یا اسی ان کے رول کو فالو کرتے ہوئے وہاں پہ بھی رمضان کا یا عید کا اعلان کر دیا جاتا ہے۔ وہ ممالک جو رویت کا لحاظ رکھتے ہیں، جو کہ چاند کو دیکھ کے رمضان کا آغاز کرتے ہیں، چاند کو دیکھ کے عید کرتے ہیں، ان کی رویت اور پاکستان کی رویت آپ دیکھیں گے کہ اکثر اوقات بالکل مل رہی ہوگی۔ مثال کے طور پہ یہی میں جو کہہ رہا ہوں کہ ہفتے والے دن عید ہوگی، آپ دیکھیے گا کہ بہت زیادہ چانسز ہیں کہ انڈیا میں بھی ہفتے کو ہوگی، اور بنگلہ دیش میں بھی ہفتے کو ہوگی، اور ان ممالک میں بھی ہفتے کو ہوگی جو باقاعدہ چاند کی رویت کا خیال کرتے ہیں اور انسانی رویت کی بنیاد پہ وہ عید کرتے ہیں۔ وہ ملک چاہے مڈل ایسٹ کی سائڈ پہ ہوں، چند ایک ملک، یا وہ یورپ کے سائڈ پہ ہوں، جو ممالک باقاعدہ انسانی رویت کا لحاظ رکھتے ہیں ان کے ہاں عید عموماً ایک دن ہوگی، اور میں نے کہا کہ زیادہ چانسز یہ ہیں کہ وہ والی عید پاکستان میں اور ان ممالک میں جو کہ رویت کا لحاظ رکھتے ہیں عید ہفتے والے دن ہوگی۔ البتہ چونکہ سعودی عرب میں اور باقی ملکوں میں جمعرات کو 30 روزے پورے ہو رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے ہاں جمعے والے دن عید ہونا کنفرم ہے۔ ہمارے ہاں انشاءاللہ العزیز عید المبارک جو ہے وہ عید الفطر جو ہے وہ ہوگی ہفتے والے دن۔